I'll quickly talk about 8 misconceptions about love today. Okay, we think this is love, but this is not love. ठीक है? Number 1 is misconception: infatuation equals love. कि किसी को देख के when your heart skips a beat, या you feel butterflies in your stomach, और आपको ख्वाबों में वो आ रही है और आप सोच में वो आ रही है, हम क्या समझते हैं मुझे प्यार हो गया, लाले तेरे भाई को प्यार हो गया. लेकिन in actual that's not love, that's infatuation. We cannot differentiate between the two कि infatuation क्या है, या मेरी affiliation क्या है, या attraction क्या है उस औरत के लिए, और असल प्यार मोहब्बत क्या होती है. This is not love. लेकिन हम लोग उसको love कह के, कुछ लोग आते हैं और कुछ उलमा से उन्होंने कहा कि हमारे पास कुछ लोग आए और एक प्रैक्टिसिंग ब्रदर थे, उन्होंने कहा कि शेख आई एम इन लव विद दैट गर्ल. तो उन्होंने कहा अच्छा मुझे आप बताएं वो कैसी हैं खातून. तो उन्होंने कहा कि वो ऐसी हैं ऐसी हैं ऐसी हैं. तो उनको रियलाइज़ हुआ कि आप तो काफ़ी प्रैक्टिसिंग है और दीनदार है, लेकिन वो दीन पे नहीं है. शी इज़ काइंड ऑफ जो कि अपना आप कवर भी नहीं कर रही, एंड शी लव्स म्यूजिक एंड पार्टिंग एंड एवरीथिंग. तो उन्होंने कहा कि कैसे ये आप कह रहे हैं कि यू लव हर. कहते हैं शेख वल्लाही बस आई व्हेन आई सी हर, व्हेन आई लुक एट हर, आई फील समथिंग इन माई स्टमक, यू नो, आई फील कि मुझे मोहब्बत है उससे. तो शेख ने कहा कि एक सवाल किया, उन्होंने कहा क्या आप चाहते हैं कि ये खातून आपके बच्चों की माँ बने. तो वो सोच में पड़ गए. उन्होंने कहा नहीं शेख, ये इस हालत में तो मैं नहीं चाहूँगा कि मेरे बच्चों की माँ बने. तो उन्होंने कहा आप पे कंपैटिबिलिटी ज़ीरो है, यू हैव नो कंपैटिबिलिटी एट ऑल विद दैट गर्ल, एंड यू आर सेइंग यू आर इन लव. दैट्स नॉट लव, दैट्स इन्फैचुएशन, जो कि कुछ टाइम में हुई है और फिर कुछ दिन में ख़त्म हो जाएगी. नंबर 2 इज़, चूँकि बॉयज़ बैठे हैं, तो इफ़ शी लव्स मी शी विल चेंज आफ्टर मैरिज. दैट्स अ बिग मिसकंसेप्शन कि अगर ये लड़की मुझसे प्यार करती है, मेरे फियांसे मुझसे प्यार करती है, आई वांट टू मैरी हर, शी विल चेंज इंशाल्लाह, शी विल स्टार्ट वेयरिंग निकाब, she will pray and she will read Quran and we'll read tahajjud together. This is a misconception. Rarely this happens, rarely. मैं नहीं कह रहा बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन 95% चांसेस में नहीं होता, बल्कि more than that. याद रखें इस बात को. अगर प्यार मोहब्बत इतना सख्त है, आजकल लड़के लड़की आपस में 3 महीने हुए प्यार हो गया, जो लड़की अपनी माँ बाप की बात पे, या जो लड़का, चल बॉयज़ बैठे हैं, जो लड़का अपने माँ बाप के लिए चेंज नहीं हो रहा और उस लड़की को नहीं छोड़ा, तो वो लड़की इस बंदे के लिए जो कि 3 महीने पहले मिला था, इसके लिए कैसे चेंज हो जाएगी. माँ बाप जिन्होंने पैदा किया, जिन्होंने पाला और मोहब्बत दी और सारा खर्चा किया इस पे और डिग्रीज दी, कपड़े दिए, हर चीज़ दी, ये माँ बाप इस बंदे को चेंज नहीं कर पा रहे, तो हाउ डू यू थिंक यू आर गोना चेंज दैट गर्ल इन लाइक 5 months. मे बी जो वो रोज़ी टाइम है, जो एक हनीमून पीरियड है, उसमें तो वो बात मान लें, लेकिन इट्स वेरी रेयर कि वो चेंज हो जाए. सो दिस इज अगेन अ मिसकंसेप्शन कि ठीक है जैसे भी अगर आपको लगता है कि इस खातून से मैं इसी हालत में निकाह करने के लिए तैयार हूँ, देन गो फॉर इट, अदरवाइज डोंट गो फॉर इट, बिकॉज रियली दिस हैपन्स के अगला बंदा चेंज होता है. थर्ड मिसकंसेप्शन वो ये कि माई स्पाउस विल कंप्लीट मी. और कहते हैं कि शी इज़ माई सोल मेट और द बेटर हाफ. कहते हैं ना शी इज़ माई बेटर हाफ. एंड ऑल्दो मैं बहुत लैग कर रहा हूँ नमाज़ों में, कुरान की तिलावत में, सब कुछ मेरा बिल्कुल वो नहीं है, लेकिन व्हेन शी विल कम मेरा दीन कंप्लीट हो जाएगा और आई विल बी तकवे के मैं एक लेवल पे आसमानों में उड़ आऊँगा और कमाल हो जाएगा. अगेन दिस इज अ मिसकंसेप्शन. ऑल्दो दीनदार रिश्तों में ऐसा होता है कि एक दूसरे की सपोर्ट और हेल्प करते हैं, लेकिन इस्लामिकली हमें इस्लाम ये टीच नहीं करता. हमें इस्लाम कहता है यू शुड बी होल within yourself and not be dependent on any other person to be complete or whole. So आपकी जो सेल्फ वर्थ है ना, वो डिफाइन करती है कि आपका रिलेशन अल्लाह ताला के साथ कंप्लीट है या नहीं है, कैसा है. If you're not complete with Allah subhanahu wa ta'ala and your self worth is dependent on other people कि वो आएगा तो मेरी फिर सेल्फ वर्थ कंप्लीट होगी, then that's a misconception. ज़ाहिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल है. He was not हैंडसम, ही वाज नॉट डैंडी, और माल के अतबार से बहुत वीक थे. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मोहब्बत थी उनसे, और अल्लाह के नबी एक दफ़ा आए और पीछे से ज़ाहिर को हक किया और कहा कि कौन ख़रीदेगा मुझसे ये, मेरा ये ग़ुलाम, मुझे कौन परचेज़ करेगा. तो जब ज़ाहिर को पता चला कि अल्लाह के नबी है, तो ही स्क्वीज़ हिमसेल्फ अ बिट, ताकि मुझे अल्लाह के नबी से ज़्यादा एक टच
million because they love each other. تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ شاید مجھے کوئی بھی نہ خریدے because I have no worth. نہ میں خوبصورت ہوں، نہ مالدار ہوں، نہ بہت اسکلفل ہوں لوگوں کی نظر میں، شاید مجھے کوئی نہ خریدے. تو اللہ کے نبی نے کیا کہا کہ اے ظاہر بے شک اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہاری بہت قدر و قیمت ہے. کیونکہ اصل انسان کی قدر و قیمت ڈپینڈ کرتی ہے کہ اس کا اللہ کے ساتھ ریلیشن کیسا ہے، نہ کہ کوئی شخص آ کے اسے کمپلیٹ کرے گا یا وہ چیز کرے. اگین دیٹس اے مسکنسیپشن. نمبر 4 از ایک ایسا شخص ہے اس دنیا میں جو کہ بنا ہی میرے لیے ہے، وہ میرا سول میٹ ہے، وہ ایگزیکٹلی میری ویو لینتھ میں میچ کرے گا، وہ ایگزیکٹلی وہ سوچتا ہے جو میں سوچتا ہوں، وہ ایگزیکٹلی وہ جانتا ہے جو میرے دل میں فیلنگز آ رہی ہیں، وہ ایگزیکٹلی مجھے روزز تب لا کے دے گا جب میرا دل چاہ رہا ہوگا مجھے کوئی روزز لا کے دے. اگین دیر از نتھنگ لائک دیٹ. آئی ایم سو سوری. اگر تو آپ کا مطلب سول میٹ سے یہ ہے کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ نے آپ کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے جس کی شادی آپ سے ہوگی دین یو رائٹ. لیکن اگر آپ کا سول میٹ سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص بالکل ایگزیکٹلی بنا ہی میرے لیے، کہ وہ ایگزیکٹلی میری اس کی نیچر میچ کر رہی ہے، ہماری فریکوینسی میچ کر رہی ہے، ہماری کبھی مس انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہوگی اینڈ ول بی لائک فرینڈز اینڈ ہیپی کپل، نہیں ہمارا پرفیکٹ ریلیشن ہوگا، نہیں ایسا نہیں ہوتا. 6th چیز از کہ یور اسپاؤز ول بی پرفیکٹ، کہ میرا جو اسپاؤز ہوگا نا بہت ہی اپنے تقوی میں بھی، اپنے اخلاق میں بھی، اپنے گھر کو ایک بالکل چینج کر دے گا اور ایک نئی زندگی شروع ہو جائے گی اور کبھی مجھے مس انڈرسٹینڈ نہیں کرے گا، کبھی اسے غصہ نہیں آتا، کبھی پریشانی تو اٹ ول بی پرفیکٹ. نو that's a misconception. So thinking of somebody who is perfect is not right. چھٹی چیز love is effortless. بس مجھے ایک دفعہ پیار ہو گیا، اس سے محبت ہو گئی، اب مجھے کچھ کرنا نہیں پڑے گا، اب یہی محبت ہماری ساری زندگی رہے گی، ایسا نہیں ہوتا. You have to do some effort to sustain that relation. حالانکہ وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى، اللہ کے لیے کوئی مثال نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایون اللہ کے ساتھ ریلیشن شپ کے لیے بھی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. آپ جتنی ایفرٹ کریں گے اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ قریب کرنے کی، اتنا ہی بہتر اللہ کے ساتھ ریلیشن ہوتا جائے گا. لیکن جتنی ایفرٹ کم کریں گے، جتنا لیک کریں گے، جتنا لیتھارجک ہوں گے اور یو ول ناٹ گیو ویٹیج ٹو یور ریلیشن شپ ود اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اتنا ہی ریلیشن ویک ہوتا جائے گا. تو یہ ہر ریلیشن میں ایسا ہوتا ہے، گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے. Which brings us to 7th point, which is love is unconditional. Love is not unconditional at all. If you expect other person to love you like crazy with no conditions at all, you are in a problem. Love is conditional. There is no unconditional love. Even حتیٰ کہ ماں باپ جو بہت زیادہ پیار کرتے ہیں ان کا بھی love conditional ہوتا ہے. They want you to be a good son. They want you to give time. They want you to be not involved in drugs and everything. اگر آپ انوالو ہوتے ہیں ڈرگس یا بری چیزوں میں تو باپ جی کہتے ہیں کہ پتر آج کے بعد گھر نہیں آنا، نکل جاؤ یہاں سے. سو لو از کنڈیشنل. اینڈ دا لاسٹ تھنگ از کہ اینی ٹائم ان یور لائف یو آر ریڈی ٹو بی ان لو اور گیٹ میرڈ. یو آر آلویز ریڈی ٹو فال ان لو اور گیٹ میرڈ. اگین دس از اے مسکنسیپشن. یو آر ناٹ آلویز ریڈی ٹو فال ان لو اینڈ ٹو گیٹ میرڈ. کیونکہ شادی کرنے کے لیے کچھ انسان میں دم کم ہونا چاہیے. ہمارے نوجوان پیرنٹس کے پاس آ کے کہتے ہیں کہ میں جوان ہو گیا ہوں، مجھے شادی کر رہے ہیں اور یہ وہ سارا، لیکن وہ صبح اٹھ کے بیڈ اپنا ٹھیک نہیں کرتا. گھر میں آتے تو کپڑے ایک پینٹ ادھر پھینکی، اس کی ویسٹ ادھر ہے اور اس کا انڈر ویئر ادھر ہے اور جو ہے نا گھر میں صاحب لیٹ گئے ہیں. ہیونگ نو ڈسپلن، نو رسپانسبلٹی ایٹ آل. والد صاحب کہتے ہیں کہ بیٹا ٹائر کا فلیٹ، گاڑی کا ٹائر فلیٹ ہے، چینج کرا کے آ جائیں. 3 دن گزر جاتے ہیں، صاحب نے چینج نہیں کیا. ساری رات گیمنگ پہ گزار رہے ہیں اور سارا دن سو کے گزار رہے ہیں، مغرب پہ اٹھ رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں جوان ہو گیا میری شادی کر دیں. تو اٹ از ناٹ دا رائٹ ٹائم فار ہم ٹو گیٹ میرڈ. رسپانسبلٹی بہت امپورٹنٹ چیز ہے. جب آپ شادی کرتے ہیں تو یو ہیو ٹو بی رسپانسبل. اینڈ آئی نو مینی پیپل الحمد للہ جو کہ بہت ینگ ایج میں تھے بٹ دے ور رسپانسبل انف. انہوں نے پیرنٹس کو بولا اینڈ دے پیرنٹس نیو کہ میرا بچہ رسپانسبل ہے، انہیں فوراً شادی کر دی ان کے، بیکاز دے ور رسپانسبل.